बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बिल्कुल खैरियत से होंगे। जिन्होंने मेरे पे एतमाद किया और कल ग्रुप में शामिल हुए उनका शुक्रिया, जो नहीं हुए उनका भी बेइंतहा शुक्रिया, क्योंकि वो मेरे अपने साथी हैं और मेरे पास हैं, मेरे दिल में हैं और मैं उनके लिए ही वीडियो बनाता हूँ, तमाम के लिए। व्हाट्सएप ग्रुप में तो मैं पर्सनल उनसे बात भी करता हूँ। वैसे तो सबके लिए अब नंबर आ गया है, लेकिन जो प्रेफरेंस है बुरा ना मानिएगा, उन्हीं को दूंगा जो कि जिन्होंने कुछ मुझे पे किया हुआ है, और वो इसी उम्मीद पर पे किया है कि अंकल से कोई फ़ायदा हासिल करेंगे। मेरी कोशिश तो होगी, बाकी अल्लाह बेहतर समझता है। अपनी तरफ से कोई किसी किस्म की कोई क्या कहेंगे बदउनवानी या बदनीयती या इस तरह का किसी के नुकसान में मैं खुश नहीं हूँ। इसीलिए वीडियो उस वक्त से बना रहा हूँ जब से मुझे ये लगा कि मुझे आप लोगों के लिए वीडियो बनानी चाहिए। और कमेंट्स कल मैंने ब्लॉक किए हुए थे, बंद किए हुए थे। कल मुझे खूब एक बंदे ने बहुत ज़्यादा गालियाँ गुलियाँ दी और मैं बड़ा हैरान हुआ। तो मैंने सोचा कि यार मैं इस बुजुर्गी में क्या गालियाँ मालियाँ खाऊंगा। कभी इंसान जो है वो उसको गुस्सा भी आ सकता होता है। तो मैंने सोचा कि अब व्हाट्सएप नंबर तो उसके पास है, अगर उसमें इतनी इखलाकी ज़रूरत होगी तो वो मुझे व्हाट्सएप पे गालियाँ दे देगा। तो एटलीस्ट उसका नंबर तो मेरे पास आ ही जाएगा। इससे ज़्यादा मैं क्या कर सकता हूँ, उसको वहाँ जवाब दे लूँगा। ये इस तरह किसी फोरम पे जवाब देना मुझे ठीक नहीं लग रहा था। बहरहाल गोल्ड जो है वो 2,16,005 बाइंग है रवे की, और 2,16,700 रवे की सेलिंग है। इसी तरह जो पीस का रेट है वो 2,17,400 बाइंग और 2,18,400 सेलिंग। आपने अगर नोट किया हो तो बहुत कम, इससे कम रेट पर भी 2,18,000 में ही था। यानी कि परसों की अगर हम बात कर लेते हैं तो ये 2,19,000 के करीब था, और मार्केट जो थी वो उस वक्त गोल्ड की 2011 थी। अभी मार्केट जो है वो 2,044 है डॉलर पर आउंस, और इसने हाई मारा है 2,02,52 का और लो 2,042 का। अब आप ये देखिए कि यहाँ से मार्केट को फिर 2019 को क्रॉस करना, 2,19,000 को क्रॉस कर देना चाहिए पाकिस्तान के अंदर। ये तो हुई पाकिस्तान की बात। अच्छा, कुछ लोग मुझसे सवाल भी कर रहे हैं कि हम गोल्ड को ख़रीद लें, तो भाई मैं अभी गोल्ड को नहीं ख़रीदने के लिए कह सकता, इसलिए कि हाई रेट है भाई। हाई पे ख़रीदना ठीक नहीं है और आपके लिए नुकसानदेह भी साबित हो सकता है। बहरहाल आप जो हैं वो कोशिश ये करें कि थोड़ा सा इसको नीचे आने दें यार। वैसे तो जब इंसान एक इरादा कर लेता है तो ख़रीद ही लेता है, क्योंकि कल मुझे एक मेरी बहन ने फ़ोन किया, जब से नंबर गया है तो काफ़ी लोग मुझसे कांटेक्ट कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने ख़रीद लिया था पठूर 2,16,300 में। तो मैंने उनको कहा फिर अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह। तो देखें ना, अभी तक उनका यानी कि परसों तरसों उन्होंने ख़रीद लिया, और अभी अगर 2,18,000 तक भी चला जाता है ये पठूर, तो तब भी उनको क्या फ़ायदा होना है, ये भी तो सोचें। इसलिए बहुत कुछ सोच कर आपको बताते हैं, ये अंधा होके नहीं बताते। कल मार्केट ने, अच्छा अब हम ट्रेडिंग की बात करेंगे, तो कल मार्केट ने बड़ी ही अंगड़ाइयाँ ली और ऐसी इस किस्म की ली कि कुछ समझ नहीं आ रहा था, किसी को भी कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इस वक्त करें क्या। लेकिन एक बात होती है, जब रेजिस्टेंस टूट जाती है, देखें जब रेजिस्टेंस टूट गई तो दैट मीन्स कि वो ऊपर की तरफ ही जा रहा है, तो उसको हमें थोड़ा सा अपने आप को होल्ड करके फिर हमें बाइंग की तरफ ही देखना होता है। लेकिन कल काफ़ी लोगों से गलतियां हुई हैं, काफ़ी बेसमझियाँ भी हुई हैं, और सेलिंग की तरफ रुझान जो था वो मेरा भी था, और मेरा भी एक एसएल हिट हुआ है। इसमें कोई, ये मार्केट है, मार्केट कहीं पे भी जा सकती है, आपको कभी भी गलत साबित कर सकती है और कह सकती है कि तुम गलत थे। तो फिर जो है वो मामला थोड़े से बिगड़ सकते होते हैं। और ऊपर जब जाती है तो काफ़ी ऊपर भी जा सकती है, काफ़ी नीचे भी आ सकती है। लेकिन हमारा पोटा जो होता है वो थोड़ा सा होता है, 100-150 पिप्स से हम रुक जाते हैं। तो इसलिए काफ़ी हद तक जो है वो हमारे लिए एक जो है किसी भी
چاہے بہت زیادہ بوسٹ کر رہی ہو چاہے بہت زیادہ ڈمپ کر رہی ہو، ہمارا جو پوٹا ہوتا ہے وہ اس کے بعد ہم اس کو آگے نہیں چلا پاتے. تو گولڈ 2044 یعنی 2044 پہ ہے. اس کا ہائی 2052 اور لو 2042. آج جو میں نے اس کی ریزسٹنس نکالی ہے وہ 2054 ہی ہے، جہاں کے قریب قریب ہے. اور کل میں نے واٹس ایپ گروپ میں بتا بھی دیا تھا کہ اس کے تو یہاں تک آواز آ گئی ہے، یعنی کہ یہ سمجھ آ رہا ہے کہ 2054 تک جا رہا ہے. اور ادھر سے ہم اس کو سیلنگ میں دیکھیں گے، یہ شاید ریٹریسمنٹ میں نیچے کی طرف آئے، لیکن بڑے غور سے سنیے گا 2054 کو اگر یہ توڑتا ہے تو پھر تھوڑا سا توقف کیجیے گا، اور اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ بائنگ کی طرف ہی جانا ہے، کیونکہ 2021 کی بھی آواز 2000 یعنی 2100 کی بھی آواز موجود ہے. تو اس کو بھی ذرا ہم نے دیکھنا ہوتا ہے بھائی، ہمیں سمجھنا ہوتا ہے. اور ہر وقت میں جو اپنے جو گروپ کے لوگ ہیں ان کے ساتھ تو بالکل کنٹیکٹ میں رہوں گا، اور ان کو میں خود بلکہ میسج کر کے بھی پوچھوں گا. اور کیونکہ میرے کم بندے صحیح اتنے ہو جائیں کہ جو ہمارے جو بچہ ہے جس کو ہم نے رکھا ہے اس کے پیسے پورے ہو جائیں، ہمیں اس سے زیادہ ضرورت نہیں. تو ہم اس کا ضرور انشاءاللہ جو ہے وہ ان لوگوں سے میں تو کنٹیکٹ میں باہر رہوں گا. اور اس کی ریزسٹنس جو ہے وہ سپورٹ جو ہے وہ 2027 ہے، یہاں سے آپ بائنگ لے سکتے ہیں. اور یہ بھی آگے کیونکہ ڈمپ مار سکتا ہے اور پھر نیچے جا کر پھر اسے دوبارہ اوپر کی طرف آ سکتا ہے. سلور 24.91 پہ ہے، اور اس کا ہائی جو لگا ہے وہ 25.20 اور لو 24.94. 25.30 میں نے اس کی ریزسٹنس نکالی ہے. یہاں پہ وہی بات ہے کہ توقف کر کے ذرا دیکھیے گا اور اس کے بعد اس کے اندر سیلنگ لے لیجیے گا. 23.50 اس کی سپورٹ ہے، اور یہیں سے ہم نے اس کو بائنگ کی طرف دیکھنا ہے. اب آئل کی طرف آتے ہیں تو 76.53 پر ہے. کل میں نے کہا تھا 76.50 پر ہم اس کا جو ہے وہ لے لیں گے. اس کو سیلنگ میں لیا بھی، ایک دو بندوں نے لیا، لیکن وہ شکر ہے کہ انہوں نے ایس ایل تو لگایا ہوا تھا، لیکن انہوں نے جب وہ پروفٹ میں تھوڑی سی گئی تو دستی انہوں نے اپنے پروفٹ بک کر دیا تھا. اچھا، اس کے بعد جو آ جاتا ہے آج کا ہائی جو ہے 76.95 اور لو 76.39. تو 77.50 پر میں نے اسے سیلنگ میں دیکھنا ہے. میں اسے بائنگ میں دیکھنا نہیں چاہ رہا، حالانکہ تھرسڈے کو ایک جو آئل کٹ کی جو بات آ رہی ہے وہ شاید ہو جائے اور اس کے بعد اس پہ پریشر آ جائے، یہ بڑھ بھی جائے، لیکن پھر بھی ہم نے اس کو اسی طرح دیکھنا ہے. نیسڈیک 16,010 ہے، $16,150 پہ آپ کو بتایا تھا کہ ہم نے اس کو سیلنگ میں لینا ہے. جنہوں نے لیا وہ تقریباً کچھ ان کو فائدہ ہوا بھی، لیکن ابھی اس طرح یہ نیچے جا ہی نہیں رہی ہے. جبکہ میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ جب یہ نیچے گئی تو بہت زیادہ پپس دے گی. اس کو ذرا تھوڑا سا اگنور کر کے چل لیجیے گا، کیونکہ یہ کافی دنوں سے ہمیں پاگل ہی بنا رہی ہے، سائڈ ویز ہی چل رہی ہے. DXY 102.64، یورو USD 1.1000، GBP USD 1.2711 اور JPY USD 147.26. یہ تھے آج کے جو ٹریڈنگ کے بارے میں آپ کو ساری معلومات. اب آپ کو فنڈامنٹلز جو ہیں وہ آپ کو بتاتے ہیں. کل آپ نے دیکھیں فنڈامنٹل نے کیا کمال کر دیا اور کس طریقے سے مارکیٹ جو تھی وہ اوپر چلی گئی، گولڈ کی بھی، سلور کی بھی، آئل کی بھی، اور کافی لوگوں کو نقصان ہوا. اور جن کا ایس ایل تھا وہ تو چلیں تھوڑا سا تو نقصان ہم برداشت کر سکتے ہیں، ایس ایل لازمی لگانا چاہیے. بدھ کا دن ہے، USA پریلیم GDP نمبرز ہیں، اور پھر USA کا جو GDP نمبرز ہیں پریلیم، اور اس کے بعد GDP پرائس انڈیکس نمبرز ہیں، اور پھر بینک آف انگلینڈ کے گورنر کی اسپیچ ہے. یہ تین ہیں. اتنا یہ ویسے کل بھی کوئی اتنا ہائیلی امپیکٹ نہیں تھا، لیکن ہائیلی امپیکٹ ہو گیا. اب بھی
اتنا ہائیلی امپیکٹ نہیں ہے، لیکن پھر بھی آپ نے اس کا بڑا دھیان رکھنا ہے، اور انشاءاللہ اپنے گروپ کے لیے تو میں بالکل دھیان رکھوں گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں، نمبر میرا آ رہا ہوگا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔